बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, AR स्टोरी टाइम पर खुश आमदीद। सरदार अब्दुल मुत्तलिब के कारनामे। सरदार अब्दुल मुत्तलिब ने जमजम का वो कुआं जो बनु जुरहम ने बंद कर रखा था और वक्त गुजरने के साथ साथ किसी को ये याद भी ना रहा था कि कुआं किस जगह पर है, उसका खोज निकाला। अब्दुल मुत्तलिब ने 3 रोज तक मुसलसल ये ख्वाब देखा कि कुआं निकालो। फिर ख्वाब ही में उनको उस जगह की निशानदेही की गई। उन्होंने बेदार होने के बाद खुदाई शुरू की। उस वक्त उनका एक ही बेटा हारिस था। खुदाई के दौरान बनु जुरहम की दफन करदा अशिया, सोने के 2 हिरन, तलवारें और जिरहें बरामद हो गई। जब जमजम का कुआं नमूदार हो गया तो कुरैश ने अब्दुल मुत्तलिब से झगड़ा शुरू किया और मुतालबा किया कि हमें भी खुदाई में शामिल कर लो। उन्होंने कहा, मैं ऐसा नहीं कर सकता, मैं इस काम के लिए मखसूस मामूर हूँ। फिर भी कुरैश ने इसरार किया। झगड़ा ख़त्म करने के लिए बनु साद की एक काहिना औरत का इंतखाब हुआ कि जो वो फैसला करते फरीकैन को मंजूर होगा। ये लोग रास्ते ही में थे कि चंद ऐसी अलामात का ज़ुहूर हुआ जिनसे कुरैश समझ गए कि जमजम का काम कुदरत की तरफ से सरदार अब्दुल मुत्तलिब ही के लिए ही मखसूस है। इस मौके पर सरदार अब्दुल मुत्तलिब ने मिन्नत मानी कि अगर उनके यहाँ 10 बेटे हुए और सब के सब जवान हो गए तो एक बेटे को काबा के पास कुर्बान कर देंगे। सरदार अब्दुल मुत्तलिब के वालिद की वफात यमन में रदमान के मुकाम पर हुई थी। उनके छोड़े हुए तमाम मनासिब सरदार अब्दुल मुत्तलिब को हासिल हुए, मगर उनके चचा नौफल ने उनके सहन पर गासिबाना कब्जा कर लिया। सरदार अब्दुल मुत्तलिब ने कुरैश के लोगों से मदद चाही, मगर उन्होंने कहा, हम तुम्हारे और तुम्हारे चचा के दरमियान दखल अंदाजी नहीं कर सकते। तो सरदार अब्दुल मुत्तलिब ने मदीना में अपने ननियाल को खत लिखा और बनु नज्जार से मदद तलब की। उनके मामू जान अबू साद बिन अदी 80 सवारों के साथ मक्का आए। अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, मामू जान घर तशरीफ ले चलें, मगर अबू साद ने कहा, नहीं, खुदा की कसम, पहले मैं नौफल का सामना करूंगा। वो हतीम में मशाइख कुरैश के साथ बैठा था। अबू साद उसके सर पर खड़ा हो गया। उसने तलवार बेनियाम की और कहा, इस घर के रब की कसम, अगर तूने मेरे भांजे की जमीन वापस न की तो तुम्हारे बदन में ये तलवार घोंप दूंगा। नौफल ने कहा, मुतमईन हो जाओ, मैंने जमीन वापस कर दी है। अबू साद ने कुरैश को गवाह बनाया, मक्का में 3 दिन तक ठहरा और उम्रा अदा करके वापस मदीना चला गया। सरदार अब्दुल मुत्तलिब के दौर में अबरा हबशी ने बैतुल्लाह को ढाने का प्रोग्राम बनाया। ये वाक़या बड़ा मारूफ है। इसका खुलासा ये है कि अबरा नजाशी की तरफ से यमन का गवर्नर और जनरल था। उसने देखा कि अहले अरब बैतुल्लाह का हज करते हैं। देखा देखी उसने भी सना में एक बहुत बड़ा कलीसा बनवाया। उसकी ख्वाहिश थी कि अरब का हज का रुख उसी की तरफ फिर जाए। ये खबर बनो कराना के एक शख्स को हुई जो उसने उस कलीसा में जाकर रफ़ा हाजत कर डाली। अबरा को सख्त गुस्सा आया। उसने 60,000 का लश्कर जर्रार लेकर बैतुल्लाह पर चढ़ाई कर दी। उसके लश्कर में 9 या 13 हाथी थे, इसीलिए इनको असहाबे फील कहा गया। जब ये लश्कर लेकर ताइफ के करीब पहुंचा तो बनु सकीफ ने रास्ता बताने के लिए अबू रिगाल नामी एक आदमी को साथ कर दिया। जब मक्का 3 मील दूर रह गया तो अबू रिगाल रास्ते में ही मर गया। अबरा ने अपने मुकद्दमतुल जैश के फौजियों को आगे बढ़ाया। उन्होंने अहले तिहामा और कुरैश के बहुत से मुआशी लूट लिए। उनमें सरदार अब्दुल मुत्तलिब के भी 200 ऊंट शामिल थे। बैतुल्लाह को ढाने की खबर जब अहले मक्का को हुई तो उन्होंने कहा, हम में अबरा से लड़ने की ताकत नहीं, ये अल्लाह का घर है, वो चाहे तो अपने घर को बचा ले। इधर अबरा ने अपना एलची भिजवाया कि मेरी अहले मक्का से कोई लड़ाई नहीं, मैं तो सिर्फ बैतुल्लाह को गिराने आया हूँ। एलची के कहने पर सरदार अब्दुल मुत्तलिब की अबरा से मुलाकात हुई। वो इस कदर वजी और शानदार शख्स थे कि उन्हें देखकर अबरा बहुत मुतासर हुआ और वो अपने तख्त से उतरकर उनके साथ बैठ गया। उसने कहा, आप ऊँटों का मुतालबा कर रहे हैं, मगर ये घर जो आपका और आपके दीन का मर्जे है, इसकी कोई बात नहीं कर रहे। सरदार अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, मैं ऊँटों का मालिक हूँ और उन्हीं के बारे में आपसे दरख्वास्त कर रहा हूँ। रहा ये घर तो इसका एक रब है, वो इसकी खुद हिफाजत करेगा। अबरा ने कहा कि वो इसको मुझसे ना बचा सकेगा। अब्दुल मुत्तलिब ने जवाब दिया, आप जाने और वो जाने। सरदार अब्दुल मुत्तलिब ने ये भी कहा
کہ یہ اللہ کا گھر ہے، آج تک اس نے کسی کو اس پر مسلط نہیں ہونے دیا۔ ابرا نے ان کے اونٹ واپس کر دیے۔ اہل مکہ اپنے بال بچے لے کر پہاڑوں پر چڑھ گئے۔ عبد المطلب نے چند سرداروں کو ساتھ لیا اور حرم میں اللہ سے بیت اللہ کی حفاظت کی دعائیں مانگی۔ اللہ تعالیٰ نے لشکر کے مکہ داخل ہونے سے پہلے ہی پرندوں کے جھنڈ بھیج دیے جو اپنی چونچوں اور پنجوں میں سنگریزے لیے ہوئے تھے۔ انہوں نے لشکر پر سنگریزوں کی بارش کر دی جس سے سارے کا سارا لشکر ہلاک ہو گیا۔ جس سال یہ واقعہ پیش آیا اہل عرب اسے عام الفیل کہتے ہیں۔ اسی سال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت مبارک ہوئی۔ اصحاب الفیل کا واقعہ محرم میں پیش آیا، جبکہ اس کے 50 دن کے بعد ربیع الاول کے مہینے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی۔ سردار عبد المطلب کے 10 یا 12 بیٹوں میں سے 5 نے اسلام یا کفر یا کسی اور خصوصیت کی وجہ سے شہرت حاصل کی، یعنی ابو لہب، ابو طالب، عبداللہ، حمزہ اور عباس۔ عام طور پر مشہور ہے کہ ابو لہب لوگوں کا دیا ہوا لقب ہے، لیکن یہ بات صحیح نہیں، بلکہ تاریخ کی کتابوں سے پتہ چلتا ہے کہ یہ لقب خود سردار عبد المطلب نے دیا تھا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ ابو لہب نہایت حسین و جمیل تھا اور عرب میں گورے چہرے کو شعلہ آتش کہتے ہیں۔ سردار عبد المطلب نے منت مانی تھی کہ 10 بیٹوں کو اپنے سامنے جوان دیکھ لیں گے تو ایک کو اللہ کی راہ میں قربان کر دیں گے۔ اللہ نے آرزو پوری کی، وہ بیٹوں کو لے کر کعبہ میں آئے۔ پجاری سے کہا ان 10 پر قرعہ ڈالو، دیکھو کس کا نام نکلتا ہے۔ اتفاق سے عبداللہ کا نام نکلا۔ یہ انہیں لے کر قربان گاہ چلے گئے۔ عبداللہ کی بہنیں ساتھ تھیں، وہ رونے لگی۔ انہوں نے کہا اس کے بدلے 10 اونٹ قربان کیجئے، انہیں چھوڑ دیجئے۔ سردار عبد المطلب نے پجاری سے کہا کہ سردار عبداللہ پر اور 10 اونٹوں پر قرعہ ڈالو۔ اتفاق سے پھر سردار عبداللہ کا ہی نام نکلا۔ عبد المطلب نے پجاری سے کہا اب 10 کی بجائے 20 اونٹ کر دو، یہاں تک کہ بڑھاتے بڑھاتے 100 تک نوبت پہنچی تو ان اونٹوں پر قرعہ نکل آیا۔ سردار عبد المطلب نے 100 اونٹ قربان کیے اور سردار عبداللہ بچ گئے۔ اس واقعہ سے پہلے عرب میں انسانی دیت کے لیے 10 اونٹ مقرر تھے، لیکن اس واقعہ کے بعد دیت کی مقدار عام طور پر 100 اونٹ ہو گئی۔ گویا سردار عبد المطلب کے خلوص اور سردار عبداللہ کی اطاعت پدر کا یہ نتیجہ نکلا کہ سارے علاقے میں انسان کی قدر و قیمت غیر معمولی طور پر بڑھ گئی، اور صاف ظاہر ہے کہ دیت کی مقدار میں 10 گنا اضافے سے واردات قتل میں بھی نمایاں کمی ہو گئی ہوگی۔ اس کے کچھ عرصہ بعد سردار عبد المطلب سردار عبداللہ کو عبد مناف بن زہرہ کے پاس لے گئے، جو ان دنوں اپنے قبیلے بنو زہرہ کے سردار تھے۔ ان سے درخواست کی کہ وہ عبداللہ کو اپنی فرزندی میں لے لیں، یعنی اپنی بیٹی آمنہ سے ان کی شادی کر دیں۔ کیونکہ دونوں خاندانوں کا تعلق بنو اسماعیل سے تھا، اس لیے وہب بن عبد مناف نے نہایت خوش دلی سے یہ رشتہ منظور کیا اور عقد نکاح ہو گیا۔ سیدہ آمنہ اپنے قبیلے میں سیدۃ النساء کہلاتی تھی۔ اس وقت عرب میں یہ دستور تھا کہ دلہا شادی کے بعد 3 دن تک سسرال میں ہی رہتا تھا۔ اسی کے مطابق سردار عبداللہ بھی 3 دن تک یثرب میں رہے، پھر گھر چلے آئے۔ اس وقت ان کی عمر 25 سال تھی۔ سیدہ آمنہ کے نکاح کے بعد پہلے ہی ہفتے وہ امانت دار نور نبوت بن گئی۔ ان کو خواب میں بتایا گیا کہ اپنے بیٹے کا نام احمد رکھنا، چنانچہ والدہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام احمد رکھا اور دادا نے محمد تجویز کیا صلی اللہ علیہ وسلم۔ دونوں مبارک نام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذاتی ہیں۔ اس خواب کے بعد سیدہ آمنہ کو یقین ہو گیا کہ ان کا فرزند نہایت مبارک و مسعود ہوگا۔ چنانچہ جب حلیمہ سعدیہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو گود لینے سے اس لیے تأمل کیا کہ وہ یتیم بچے ہیں، تو سیدہ نے فرمایا اے دائیہ، اس بچے سے مطمئن رہو، اس کی شان بہت بلند پایا ہونے والی ہے۔ سردار عبداللہ شادی کے کچھ عرصے بعد ملک شام تجارت کے لیے تشریف لے گئے۔ واپسی پر یثرب میں ٹھہر گئے۔ ان کے والد نے حکم دیا تھا کہ وہاں کھجوروں کا سودا کریں، لیکن سردار عبداللہ وہی بیمار ہوئے اور عالم آخرت کو سدھار گئے۔ تو دوستو، سیرت النبی کے یہ مبارک واقعات حاصل کرنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل AR سٹوری ٹائم کو سبسکرائب کر لیں۔ وہ بہت جلد ملیں گے سیرت کے ایک اگلے سبق آموز اور تربیت یافتہ قصے کے ساتھ۔ اللہ حافظ و نگہباں۔